बुलेटिन का आगाज करें एक अहम खबर के साथ। परवेज इलाही पंजाब की वजारत आला पर बहाल हो गए। अदालत ने वजीर आला को डीनोटिफाई करने का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। हाई कोर्ट ने पंजाब की काबीना भी बहाल कर दी। परवेज इलाही पंजाब की वजारत आला पर बहाल कर दिए गए। अदालत ने वजीर आला को डीनोटिफाई करने का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं मलिक अशरफ साहब से। जी अशरफ साहब बताइएगा। पीछे छोड़ दिया और उसी पर अदालत ने फिर गवर्नर वकील के जो गवर्नर पंजाब के वकील हैं उनसे भी यही चीज़ पूछी कि अब आप अंडरटेकिंग लेके आएँ, आपके पास अगर कोई इंस्ट्रक्शंस हैं तो उस पर आप अभी अपना जवाब दे दें। अच्छा, ऐसे ही लग रहा था कि अदालत भी चाह रही है कि असम्बली चलती रहे। अगर अदालत ना चाहती तो जो उन्होंने अंडरटेकिंग नहीं दे रहे थे तो अदालत आर्डर भी पास कर सकती थी। लेकिन अदालत की यही कोशिश थी कि दोनों फ्री कैन, जिसमें गवर्नर पंजाब हैं, वफाकी हुकूमत के वो नुमाइंदे हैं, और इधर जो चौधरी परवेज इलाही हैं, दोनों के नुमाइंदों की तरफ से ये अंडरटेकिंग आ जाए कि असम्बली तहलील नहीं होगी। ज़ाहिर लग रहा था कि अदालत की भी यही एक सोच थी कि अंडरटेकिंग इनके देने के बाद ऐसा ऑर्डर्स पास करें जिसको मिस यूज़ ना किया जाए और असम्बली जो वो चलती रहे। बिल्कुल, जब पहली समाअत हुई तो पहली समाअत से ही जो जजेस के रिमार्क से उससे अंदाज़ा हो चुका था कि पंजाब असम्बली को तहलील होने से बचाना है और जो पंजाब के अंदर एक सियासी बहरान पैदा हुआ है इसको ख़त्म करना है। और उसी पर जब ये चीज़ें सामने रिमार्क्स सामने आना शुरू हुए तो लग रहा था कि असम्बली तहलील नहीं होगी और हुकूमत को बचा लिया जाएगा। और उसी तरह आप देखने में अपने फैसला आप देख लिया कि जजेस ने बाकायदा तौर पर फैसला दिया कि पंजाब हुकूमत बहाल है। लेकिन इसमें एक अहम बात ये भी वो भी आपने अपने यहाँ पे डिस्कस भी किया कि वोटिंग नो कॉन्फिडेंस वोट के ऊपर जो है वो एक इशू है। अब तहरीरी तौर पर हाई कोर्ट का जो हुक्मनामा जारी होगा उसमें देखा जाएगा कि 11 जनवरी तक क्या परवेज इलाही पाबंद हैं कि वो वोट ले सकते हैं या नहीं। बैरिस्टर अली ने भी जो परवेज इलाही के वकील थे उन्होंने भी यही मौका अख्तियार किया कि उनको पाबंद नहीं किया गया और ना ही वो रोक रहे हैं। तो लिहाजा अब ये वज़ीर आला पंजाब की सवाब दे दी है कि वो नो कॉन्फिडेंस का वोट लेते हैं पंजाब असम्बली में या नहीं। लेकिन दूसरी तरफ अब पंजाब हुकूमत को बहाल करना ये एक अहम क्योंकि फ़ैसला था। पंजाब हुकूमत को बहाल कर दी क्योंकि सूबे में पहले ही कुछ चीज़ें ऐसी चल रही थी जो कि नागज़ीर थी। और इसमें रामे साहब हम ये भी देखते हैं ना कि जो पहले एक इशू था कि गवर्नर जो हल्फ नहीं ले रहे थे, जो पीटीआई के दौर के गवर्नर थे, और जो हमारे हमजा शहबाज हैं इन्होंने लेना था ओथ, तो आर्डर्स लाहौर हाई कोर्ट कर रही थी लेकिन उसको इग्नोर किया जा रहा था। ये भी एक अदालत के सामने मामला था कि अदालत कोई ऐसा आर्डर पास ना करे जो कि नज़रअंदाज करे, कोई उसको मिसयूज़ करे, या ये असम्बली की तहलील या उसको कंटिन्यू रखने के मामले में किसी किस्म की कानूनी कबाह सामने ना आए। इसलिए अदालत चाह रही थी कि वफाकी हुकूमत का और जो मौजूदा हुकूमत है पंजाब हुकूमत, उनका मौका लेके अदालत ऐसा आर्डर पास करे जो इम्प्लीमेंट भी हो सके। देखिए, जज साहब ने, जस्टिस आबा अजीज़ शेख साहब ने एक बहुत अच्छी बात की। उन्होंने कहा कि हम बैलेंस करना चाहते हैं, हम ये नहीं कि हम एक फरीक को रिलीफ दे दें दूसरे को ना दें। उन्होंने यही कहा कि हम बैलेंस करके ही फैसला देंगे ताकि जो पंजाब असम्बली है वो भी बची रहे और हुकूमत जो है उसको बहाल कर दिया जाए। क्योंकि कैबिनेट डिज़ोल्व होगी तो इसका मतलब है कि पंजाब हुकूमत जो है वो ख़त्म कर दी गई है। और उसी पर ही बैरिस्टर अली का मौक़िफ़ यही था कि जो नोटिफिकेशन किया गया है उसमें 137 क्लॉज 7 का उन्होंने जिक्र किया है, तो वो बाकायदा तौर पर गैर कानूनी अमल है जो कि गवर्नर पंजाब ने अपनाया। लेकिन रामे साहब एक और चीज़ भी तो आ रही है, जो गवर्नर ने आर्डर पास किया कि इस तारीख पे वो इतमाद का वोट हासिल करेंगे, वो तारीख तो गुजर गई है। जी। और अभी अदालत ने ये भी नहीं कहा कि आप फ़लाँ तारीख को यतम इतमाद का आपके लिए सेशन बुलाया जाए। ये अदालत ने ऐसा कोई आर्डर पास नहीं किया। अब देखना तो ये है कि अब जो 1 जनवरी की डेट रखी गई है उस वक्त तक गवर्नर दोबारा वो आर्डर्स करते हैं इतमाद का वोट लेने का या नहीं करते, या कौन सी तरीक रखते हैं। और इसमें अदालत में जो बार बार ये इस बात पे भी डिस्कस हो रही थी कि जो टाइम फ्रेम है वो 10 रोज़ का होना चाहिए, 3 से 7 रोज़ या 10 रोज़ की बात हो रही थी। तो इस हवाले से भी अभी आर्डर्स आएगा तो ये क्लियर होगी। लेकिन अदालत में तो ऐसा कोई नहीं कहा गया कि इसके लिए टाइम फ्रेम दिया गया हो अदालत की तरफ से कि वो इतमाद का वोट हासिल करें। लेकिन अदालत ने ये बात ज़रूर की है कि अदालत उनको इतमाद के वोट से नहीं रोक रही, यानी कि उन पर खुद डिपेंड कर रहा है कि वो इतमाद का वोट हासिल करें। देखिए, ये एक मौका दिया गया है गवर्नर के वकील को कि अगर हुकूमत जो है उनकी तरफ से, क्योंकि असम्बली तहलील नहीं होगी ये तो तय हो चुका है, और उसके बाद अगर 11 जनवरी का नोटिस जारी किया जाता है तो उस पर वकला आके, जो गवर्नर के वकला हैं वो इस पर आके कोई पटिशन दायर करते हैं कि ये लाजमी जो है इनके लिए वो मशरूत करे अदालत कि वो नो कॉन्फिडेंस का वोट जो है वो लाजमी ले। फिर वो उस केस को, उस जो पहली एक एप्लीकेशन नोटिस जारी किया गया था इजलास बुलाने का, उसको बेस बना के वो दोबारा से ये दायर कर सकते हैं कि आप इसके ऊपर हमें जवाब लेके दें, इस पर फैसला दें। क्योंकि आपने हुकूमत को तो बचा दिया, हुकूमत का जो गवर्नर का फैसला था उसको तो आपने डी नोटिफाई कर दिया। अब हम
بہت شکریہ ملک اشرف آپ کا۔ اب آپ کو بتائیں رواں مالی سال کی دوسری سہ ماہی کا اختتام ہو گیا۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے FPR ملازمین کی اگلے ہفتے کی چھٹی منسوخ کر دی۔ 30 اور 31 اکتوبر کو دفاتر رات 10 بجے تک کھلے رہیں گے۔ آپ کو بتاتے چلے رواں مالی سال کی دوسری سہ ماہی کا اختتام ہو گیا۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے FPR ملازمین کی اگلے ہفتے کی چھٹی منسوخ کر دی ہے۔ 30 اور 31 اکتوبر کو دفاتر رات 10 بجے تک کھلے رہیں گے۔ محکمہ آبپاشی نے فیصل آباد زون میں نہروں کے حوالے سے ترقیاتی اسکیموں کی منظوری دے دی ہے۔ سیلابی نالوں کی بہتری، نہری کناروں کی پختگی اور کی اسکیمیں بھی منظور کر لی گئی ہیں۔ اسی حوالے سے مزید جان لیتے ہیں عبدالرحمان سے۔ جی عبدالرحمان بتائیے گا۔ جب بات کریں محکمہ نہار کے حوالے سے تو یہاں پر اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ 1 ارب 72 کروڑ روپے کی منظوری دی گئی ہے سیکٹری آبپاشی کی جانب سے، جس میں برساتی نالوں کے کناروں کی پختگی کی جائے گی۔ اس کے علاوہ برساتی نالوں کو صاف کیا جائے گا اور محکمہ نہار سے متعلقہ جتنے بھی ڈیولپمنٹ کے فنڈز ہیں وہ لگائے جائیں گے۔ اس کا مقصد یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہاں پر نہری حکام کو جو فنڈز کی قلت کا سامنا تھا وہ قلت پوری کی جائے۔ اس سلسلے میں بل صفائی کا کام کیا جائے۔ نہری کنارے جو بھی وہاں پر ضائع ہو رہے ہیں یا مکمل طور پر ابھی پکے نہیں کیے جا سکے ان کو دوبارہ سے ریپیئر کیا جائے۔ مینٹیننس اینڈ ریپیئرنگ بھی نہروں کی اور برساتی نالوں کی جائے گی۔ یہ فنڈز بڑی دیر سے ڈیلے کا شکار ہوتے جا رہے تھے، جو سیکٹری آبپاشی کی جانب سے اب منظوری دے دی گئی اور اب ان پر تیزی سے کام شروع ہو جائے گا۔ بہت شکریہ عبدالرحمان تفصیلات کے لیے۔ نیپرا سالانہ سیفٹی ایوارڈ 2022 میں فیسکو سب سے آگے رہا۔ ایوارڈ میں ملک بھر کی بجلی کی تقسیم کار کمپنی سے حصہ لیا۔ فیسکو سیفٹی ڈائریکٹوریٹ نے آؤٹ سٹینڈنگ کیٹیگری حاصل کر لی۔ نیپرا نے ڈپٹی ڈائریکٹر سیفٹی سعید رضا کو بہترین کارکردگی پر تعریفی سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا۔ مزید جان لیتے ہیں اویس علی سے۔ جی اویس بتائیے گا۔ آج بالکل اسلام آباد میں نیپرا کی جانب سے سالانہ سیفٹی ایوارڈ سال 2022 کا انعقاد کیا گیا، جس میں ملک بھر کی بجلی کی تقسیم کار کمپنیز نے شرکت کی اور اس موقع پر فیسکو کو آؤٹ سٹینڈنگ کیٹیگری میں رکھا گیا اور سیفٹی سے متعلق بہترین اقدامات کرنے پر فیسکو سیفٹی ڈائریکٹوریٹ کو جو ہے وہ اعزازی سرٹیفکیٹ بھی دیا گیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر سیفٹی سعید رضا نے جو ہے وہ اعزازی سرٹیفکیٹ وصول کیا اور اس کے ساتھ ساتھ فیسکو کے لائن مین آصف شہزاد کو ملک کا بہترین لائن مین ہونے کا ایوارڈ بھی دیا گیا۔ اسی والے سے فیسکو حکام کا یہی کہنا ہے کہ سیفٹی سے متعلق تمام تر جو اقدامات ہیں وہ جاری رہیں گے اور فیلڈ سٹاف کو بہترین سہولیات فراہم کی جائے گی اور سیفٹی سے متعلق اویئرنیس پیدا کرنے کے لیے چیف ایگزیکٹو فیسکو چودھری بشیر احمد کی ہدایت پر ہر سطح پر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اور اسی حوالے سے مزید ڈپٹی ڈائریکٹر سیفٹی فیسکو سعید رضا کا یہی کہنا ہے کہ آصف شہزاد کو بہترین لائن مین کا ایوارڈ ملنے پر جو ہے وہ فخر ہے اور فیسکو کی کارکردگی کو نیپرا کی جانب سے بھی سراہا گیا اور نیپرا کی جانب سے آؤٹ سٹینڈنگ کیٹیگری میں رکھا گیا، جو کہ ملک کی بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کے اعزاز کے اعتبار سے ملک میں پہلی بار ہوا ہے اور یہ اعزاز فیسکو کو ملا ہے۔ اور مزید سعید رضا کا یہی کہنا ہے کہ سیفٹی سے متعلق اقدامات جاری رہیں گے اور چیف ایگزیکٹو فیسکو چودھری بشیر احمد کی ہدایت پر اویس علی تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ بہت شکریہ اویس آپ کا۔ CEO ہیلتھ ڈاکٹر ظفر اقبال کے مختلف مراکز صحت کے سربراہان کو شوکوز نوٹسز جاری۔ ڈاکٹرز اور لیڈی ہیلتھ ورکرز کے خلاف محکمانہ کارروائی بھی عمل میں لائی جائے گی۔ مزید جان لیتے ہیں وسیم مزید سے۔ جی وسیم کہیے گا۔ جی بالکل، محکمہ صحت کے دیہی مراکز سمیت دیگر مراکز صحت پر کام چوروں کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ CEO ہیلتھ ڈاکٹر ظفر اقبال جو ہے وہ محکمہ صحت کے حوالے سے متحرک ہو۔ میرے ساتھ اس ٹائم CEO ہیلتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا کتنے مراکز صحت پر جو ہے وہ ڈاکٹرز غیر حاضر تھے اور اسی کے ساتھ دیگر جو ہے وہ مراکز صحت پر آپ نے دورہ کیا، اس کی بہتری کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ جی بالکل، جیسے ہم وزٹ میں اپنے ہاسپٹل میں ڈیفیشنسی دیکھتے ہیں، بجائے اس کے کہ ہم ادھر ہی ان کی بات سنیں، آج ان کو میں نے اپنے CEO آفس میں بلایا ہوا تھا، جن میں BAU مختلف BAU شامل تھے، 165 170 واسو اور بھی ایک RAC اور بھی 3-4 BAU کے MOs اور LFG کو پرسنلی بلایا تھا اپنے آفس میں اور ان کو ایک کلیئر میسیج دیا ہے کہ جو لوگ بھی کام نہیں کریں گے وہ انشاءاللہ قانونی طور پہ سفر کریں گے۔ فی الحال ہم نے ان کو ایکسپلینیشن لیٹر جاری کیے ہیں۔ جی بالکل، فی الحال ان کو ایکسپلینیشن لیٹر جاری کیا گیا ہے، لیکن تاحال جو CEO ہیلتھ ہے ان کا کہنا ہے۔ بہت شکریہ وسیم مزید تفصیلات کے لیے۔
डिप्टी कमिश्नर चन्योट फैसल अब्बास मांगट की हिदायत पर एसी लालिया राना कामरान अशरफ ने THK अस्पताल लालिया का विजिट किया। तिब्बी सहूलियात समेत डॉक्टर्स की हाजिरी और सफाई के इंतजाम को भी चेक किया गया। मजीद जान लेते हैं अजमत बलोच से। जी अजमत, बताइएगा। जी हाँ, लालिया शहर की आवाम को तिब्बी सहूलियात की फराहमी के साथ साथ डॉक्टर्स की हाज़िरी और THQ अस्पताल के अंदर जो इवनिंग शिफ्ट के अंदर मामलात हैं उसको चेक करने के लिए सरप्राइज विजिट किया है। इसी लालिया राना कामरान अशरफ ने आज THQ और यहाँ पर तमाम जो डॉक्टर्स की हाज़िरी है उसको भी चेक किया और सफाई के जो इंतजाम हैं उसको भी चेक किया। मजीद तफसीलात के लिए बात करने के लिए मौजूद भी है। सर, बताइएगा कि आपने THQ हॉस्पिटल का विजिट किया है, कहाँ तक समझते हैं कि डॉक्टर्स हाजिर हैं और सफाई के इंतजाम के बारे में क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, डिप्टी कमिश्नर फैसल अब्बास साहब की हदायत के ऊपर जो है वो एसीज़ को हदायत की गई हैं कि डिफरेंट जो इवनिंग, मॉर्निंग और जो नाइट शिफ्ट है उनके ऊपर हम विज़िट करें जितनी भी तिब्बी सहूलियात हैं। और मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह जो क्लीनलीनेस के हिसाब से जो चीज़ें हैं वो तो पार एक्सीलेंट है। स्टाफ की मौजूदगी के लिहाज से मुझे पता चला है कि यहाँ पे कुछ WMOs जो हैं वो एबसेंट हैं, तो हमने उनको जो इनके DDO हैं और MS हैं उनको कह दिया है कि उसके ऊपर इनकी एक्सप्लेनेशन कॉल करें। और प्लस ये है कि जो अब तक मरीज़ हैं, एमरजेंसी में मैंने चेक किया है 21 के करीब पेशेंट हैं और हमने रैंडमली कॉल करके पता किया है कि उन्होंने कहीं बाहर से दवाई तो नहीं मंगवाई गई और क्या उनके जो डेली प्रोग्रेस नोट्स हैं क्या उनके साथ किए गए हैं और डॉक्टर ने विजिट किया है, तो वो उस लिहाज से वो सेटिस्फैक्ट्री अरेंजमेंट्स है। हाँ जी, बिल्कुल, यहाँ पर बताया जा रहा है कि अजमत तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बहुत शुक्रिया अजमत आपका। टोबा टिकसिंग में 5 रोज़ा पोलियो मुहिम 16 फरवरी से शुरू होगी। डिप्टी कमिश्नर चौधरी मोहम्मद अशर बदर की ज़ेर सदारत इजलास में तैयारियों का जायजा लिया गया। इसी हवाले से अपडेट कर रहे हैं मुबशर हसन नकवी। जी मुबशर। जी बिल्कुल, बच्चों को पोलियो से महफूज रखने के लिए टोबा टेक्सिंग इंतजामिया ने पोलियो मुहिम शुरू करने का फैसला किया है। इस हवाले से टोबा टेक्सिंग में डिप्टी कमिश्नर दफ्तर में एक अहम इजलास हुआ जिसमें डिप्टी कमिश्नर अरशद बदर को महकमा सेहत के अफसरान ने ब्रीफिंग दी। CEO हेल्थ डॉक्टर काशी बाजवा से बात भी करते हैं और जानते हैं। सर, आप बताइएगा कि मुहिम कब से शुरू हो रही है, इस हवाले से आप लोगों ने क्या प्लानिंग की है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जैसे अभी आपने कहा कि हमारी DPAC आज पहली मीटिंग हुई है जिसके हमारे में प्रिपरेटरी मीटिंग थी कि हमने अपने सारे महकमों को अपने साथ लाइजॉन किया है ताकि वो हमारे साथ पोलियो की मुहिम जो कि 16 जनवरी से शुरू हो रही है और 20 तक जारी रहेगी, इसमें हम तकरीबन 4 लाख के करीब अपना टारगेट अचीव करने के लिए 100% कोशिश करेंगे। और इस टारगेट को अचीव करने के लिए हम लोगों ने तकरीबन 1100 के करीब टीम्स दिए हैं जो DC साहब ने बताया। इंशाल्लाह उसमें वो हमारे साथ वो सारे महकमे जैसा कि हमारे साथ जैसे कि कोई भी सिक्योरिटी के हवाले से कोई प्रॉब्लम्स हों उनके लिए हमारे पास DPO के नुमाइंदे थे और बाकी हमारे लिए जो RT डिपार्टमेंट से रोड के हवाले से कि हमारे जो अड्डे हैं जैसे कि जहाँ पर ट्रांजिट टीम्स हमारी होती हैं उनसे पूरा कोऑपरेशन का उन्होंने वादा किया। सर, इस मुहिम को कामयाब बनाने के लिए जो वालिदैन हैं उनसे क्या अपील करना चाहेंगे? जी बहुत बेहतर सवाल किया आपने कि जो हमारे बच्चों के वालिदैन हैं उनसे हमारी रिक्वेस्ट होगी कि वो पहली कोशिश में कि हमारी जो टीम आए उनसे जो पूरा कोऑपरेट करें। कोई ऐसा इंजूरियस ड्रॉप्स नहीं है, 2 ड्रॉप्स फॉर एवरी चाइल्ड फॉर एवरी टाइम। जी बिल्कुल, ये पोलियो मुहिम 5 रोज़ा मुहिम जो है वो 16 से 20 जनवरी तक जारी। शुक्रिया मुबशर हसन नकवी तफसीलात के लिए। DGPHA और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल का बाग़ जनाब फैसलाबाद का दौरा। विंटर फेस्टिवल की तैयारियों के हतमी मराहिल का जायजा लिया गया। DGPHA का कहना है कि आइंदा हफ्ता में फैसलाबादियों को खूबसूरत विंटर फेस्टिवल देखने को मिलेगा। विंटर फेस्टिवल का आगाज बाग़ जनाब में कल से किया जाएगा। DGPHA नईमुल का एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल के हमरा बाग़ जनाब का दौरा। विंटर फेस्टिवल की तैयारियों के मराहिल का जायजा लिया गया। बाद में PHA 7 दिन के लिए विंटर फेस्टिवल का इनेकाद कर रहा है। 24 दिसंबर से 31 दिसंबर तक ये इसका कंटिन्यू रहेगा। इसमें हमने मुख्तलिफ़ किस्म के स्टॉल्स, आर्ट एंड क्राफ्ट के स्टॉल्स हैं, फ्लोरल एग्जिबिशन है, चिल्ड्रंस की इंटरटेनमेंट के लिए प्ले एरिया बनाया गया है जहाँ पे मुख्तलिफ स्विंग्स, झूले, इस तरह की फैसिलिटीज़ हैं। कमिश्नर ऑफिस में समंदर पार पाकिस्तानियों के मसाइल के हल के हवाले से डिस्ट्रिक्ट ओवरसीज कमेटी फैसलाबाद डिवीजन का आला सतह इजलास मुनक्किद हुआ जिसकी सदारत वाइस चेयरमैन पंजाब ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन मखतूम सईद तारिक महमूद की डिवीजन कमिश्नर शाहिद नवाज, डिप्टी कमिश्नर इमरान हामिद शेख, RPO सरफराज फुल्की भी इजलास में शरीक हुए। जबकि टोबा, झंग और चन्योट के डिप्टी कमिश्नर्स ने वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शिरकत की। इस इजलास का अहवाल जान लेते हैं वकास बेग से। जी वकास, बताइएगा।
جی بالکل، سمندر پار پاکستانیوں کے مسائل کے حل کے لیے اعلیٰ سطحی اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت وائس چیئرمین پنجاب اوورسیز پاکستانی کمیشن مخدوم سید طارق محمود نے کی۔ اجلاس میں یہ بھی بتانا چاہوں کہ اوورسیز کمیشن کے کمشنر جو ہے وہ بھی شریک ہوئے، جبکہ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد سمیت دیگر افسران جو ہیں انہوں نے اجلاس میں شرکت کی۔ اسی طرح ٹوبہ جھانگ و چریوٹ کے افسران جو ہیں وہ ویڈیو لنک کے ذریعے سے اجلاس میں شریک ہوئے۔ اس موقع پر وائس چیئرمین پنجاب کا یہ کہنا تھا کہ پنجاب بھر میں 12,000 کیسز سمندر پار پاکستانیوں کے التوا کا شکار ہیں، جن کے حل کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ پنجاب اوورسیز پاکستانی کمیشن نے ون ونڈو کے تحت اوورسیز پاکستانیوں کو ایک چھت تلے ریونیو، نادرا اور دیگر سہولیات کی فراہمی کے حوالے سے بھی ذکر کیا گیا۔ مخدوم سید طارق محمود کا کہنا تھا کہ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کی مدد سے موبائل اپلیکیشن کے ذریعے بھی شکایات جو ہے وہ درج کروائی جا سکتی ہیں۔ اس حوالے سے اوورسیز کی شکایت کا ازالہ جو ہے وہ صرف اسی صورت ہو سکتا ہے جب اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے خود شکایت کے جواب میں حل کا لفظ لکھ دیا جائے۔ مخدوم سید طارق محمود کا یہ کہنا تھا کہ تمام تر ادارے جو ہیں وہ اوورسیز پاکستانیوں کی ایسے پاکستانی جو بہت شکریہ وقاص بیگ تفصیلات کے لیے۔ پنجاب حکومت کی طرف سے اسکولوں میں موسم سرما کی تعطیلات، اسکول سربراہان اور نان ٹیچنگ سٹاف تعلیمی اداروں میں حاضر رہیں گے۔ ڈیو سیکنڈری ایجوکیشن ملک منظور احمد کا اسکول سربراہان کے لیے ہدایت نامہ جاری۔ اسی پر مزید بات کرتے ہیں جہانگیر اشرف سے۔ جی جہانگیر، کہیے گا۔ جی، پنجاب حکومت کی طرف سے موسم سرما کی تعطیلات جو ہیں 24 دسمبر سے تمام تعلیمی اداروں میں ہوں گی۔ بچوں کو چھٹیاں ہوں گی، لیکن اس حوالے سے تعلیمی اداروں کے لیے انسٹرکشن پاس آن کی گئی ہے کہ وہاں پر ہیڈز موجود رہیں گے، نان ٹیچنگ سٹاف موجود رہیں گے اور سکولز کی حالت کو مینٹین رکھیں گے۔ اس حوالے سے ڈیو سیکنڈری ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک منظور، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا کہ گورنمنٹ کی طرف سے بچوں کو جو چھٹیاں اناؤنس کی گئی ہیں، تعلیمی ادارے بند رہیں گے لیکن ہیڈز موجود رہیں گے اور کلریکل سٹاف، کیا کیا انسٹرکشن پاس آن کی گئی ہیں؟ جی، اس سلسلے میں ہم نے تمام سربراہان ادارہ جات جو ہیں انہیں انسٹرکشن پاس کی ہیں کہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کے غیر تدریسی عملہ اور سربراہان ادارہ واش رومز، لائبریری، لیبارٹری کا سامان اور الیکٹریکل وائرنگ کی سوئچ بورڈز کی کوئی مرمت، اسی طرح نکاسی آب جو ادارے میں ہے اس کے سسٹم میں کوئی چھوٹی موٹی مرمت، چھتوں کی صفائی اور جو اسکول کا ریکارڈ ہے اس کی تکمیل، یہ چھوٹے موٹے کام جو کہ اسکول کے تدریسی اوقات میں نہیں ہو سکتے، سربراہان ادارہ جات اپنے طلبہ کی ضرورتوں کے مطابق یہ کام مکمل کریں، چھٹیوں میں اور حاضر رہیں، اور اس سلسلے میں ہم باضابطہ معائنہ بھی کریں گے۔ جی بالکل، چھٹیوں کے دوران جو ہیڈز ہیں وہ اپنی ذمہ داری نبھاتے رہیں گے اور اس حوالے سے ان کو یہ پابند کیا گیا ہے کہ وہ اسکولز کی حالت کو بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ اور جہانگیر اشرف تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ جہانگیر آپ کا۔ نیوز ٹوڈے سے فی الوقت اتنا ہی۔